पिछली बार मुझे पुलिस के साथ यहाँ लड़ाई हुई थी इस जगह, क्योंकि गलती मेरी नहीं थी। मैं बाइक राइड कर रहा था, मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा थी। उन्होंने अचानक, मैं अपनी बाइक कब लाऊंगा, हाँ कब लाऊंगा, लेकिन पैसे नहीं है। बहन उनसे सपोर्ट जरूरत है। ये क्या है कुरान यह सीनस सत तो ऐसा भाई ये बह घर आसान बह नान कुन जाए बह घर हवान रखसत वह नेरो ये कम सन बह एहसान भाई वह नेरा दिल चलो भाई वुशो ना क्या करो। हे गाइस अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, आई होप कि जिगर मीन आसन सलिम ठीक। तो आज सोच मैं आज कर मोटो व्लॉग मे वनस स्कूटी तो मे वनस गोप्रो की क्या मोटो व्लॉग लगान ज़रूरी गोप्रो। तो बह एहसान भाई नश, एहसान भाई क्या ये रहा एहसान भाई के घर के पास में हूँ। तो एहसान भाई क्या बासान से आज कर वो स्कूटी पे मोटो व्लॉग। हाँ ये मेरा सेकंड मोटो व्लॉग है, इससे पहले मैंने एक बनाया था ना आपके साथ। बेस्ट ऑफ लक ब्रो। ये मे मे सत की क्या तो आज कर मोटो व्लॉग सत अकेला यानी कुन जुनी कुपवारा तक मैं राइड करूँगा यार, कुपवारा तक मैं कुपवारा तक मैं जाऊँगा। तो एहसान भाई ये बह घर आसान बह नान कुन जाए बह घर हवान रखसत वह नेरो ये कम सन बह एहसान भाई वह नेरा दिल चलो भाई वुशो ना क्या करो। तो जी आज जो हमारी राइड रहेगी कुपवारा तक रहेगी, यानी मेन कुपवारा तक। तो तह हाओ बापरी मेन मार्केट कुपवारा ते गोया कोद द्राव पद व्लॉग बनाने हाय कर हाय च व्लॉगस मज ये क्या है कुरान यह सीनस सत। तो भाई आप देख सकते हो इस गांव का नाम है हाजीपोरा, डिस्ट्रिक्ट कुपवारा के अंदर है ये गांव। तो देखते हैं गाइस आगे क्या सीन रहेगा। ओ भाई माशाल्लाह सोन कश्मीर से वाकई जन्नत। साइड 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 साइड। ओ यहाँ पुलिस का लफड़ा नहीं होना चाहिए क्या मे लाइसेंस वगैरह की। तो अच्छे जान रुकावन। ओ भाई बह कप फंसा टर्स तल गई बह पुलिस हो जाए रुकावन। कि टाइम ब्रो गई मैं अत पुलिस से लड़ाई ते टाइम ब्रो। तो तह वनो बह कत बाबत गई मैं लड़ाई। जब मैं वहाँ पहुँचूंगा फिर मैं आपको बताऊंगा किस चीज़ पर मुझे पुलिस के साथ लड़ाई हुई। यपर बह रोजान ये साइडस यपर ग मेन कुपवारा ये पे मेन कुपवारा तकरीबन 2 किलोमीटर दूर। पिछली बार मुझे पुलिस के साथ यहाँ लड़ाई हुई थी इस जगह, क्योंकि गलती मेरी नहीं थी। मैं बाइक राइड कर रहा था, मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा थी। उन्होंने अचानक मुझे रोकने की कोशिश की, लेकिन कंट्रोल गई ना असल पे की। तो तमो शुरू बाइक अथा पड़ी लोड़ टास तम दह गई मैं पुलिस से थोड़ा लड़ाई। ये गो यप कुपवारा कॉलेज गुहीपोरा कॉलेज आप देख सकते हो। भाई हुंद गई सपोर्ट आसन इंशाल्लाह अन बत पन्नी बाइक जल्दी क्या मे पन्नी बाइक वन कह सुटिस मज बूझो तुम मे वन तीत पोस कि बह हेक बाइक अनित। जो यहाँ का रोड है ना बहुत डैमेज है, आप देख सकते हो भाई लोग चेक कर सकते हो बहुत डैमेज है। ये रही डिस्ट्रिक्ट कुपवारा की पार्क, चिल्ड्रंस पार्क भी इसको बोलते हैं, जनाना पार्क भी। यह जाए पुलिस रुकावन, यह जाए पकुन वार वार। अगर अदत पुलिस तेल नम बह कल्टी, अगर न कह तेल नेर बह सिद। तो आज जाए पुलिस दोह दह रुकावन। पुलिस शायद अति मगर वनस रुकावन बाइकन की। पुलिस ये पुलिस यही है, लेकिन बाइकन वनस रुकावन की। तो बच गए यार, क्योंकि मेरे पास लाइसेंस नहीं है। आराम से भाई माशाल्लाह ये रहा हमारा मेन मार्केट कुपवारा। क्या खूब लगती हो, कितनी सुंदर लगती हो। मे यह सॉन्ग याद न कर बह पूर रिपीट। ये थोड़ा मुश्किल पकुन। यह कपर पकान। ओ माशाल्लाह ये रहा बाईपास रोड कुपवारा का। मुझे यहाँ थोड़ा सा काम है, एक बंदे को मिलना है, उसके पास में पहले जाता हूँ। हम जाएंगे ऊपर हमें जाना है D9 के पास। वहाँ एक बंदा है, उससे मिलना है, थोड़ा बहुत काम है। ऊपर जाना है मेरे को, वहाँ एक बंदे से मिलना है। वो ऊपर होगा यार, उसका रेस्टोरेंट ऊपर है। ठीक का जिगर बह कर कॉल मे गो फोन स्विच ऑफ। सह फोन गर सो स्विच ऑफ सह मे लगित।
چنس ریسٹورینٹس تے کرو جلدی اناگریشن امیک ایڈ دے دمو جلدی پت کن تھے نظر. یہ رہی گوہر بھائی کی بائک. گوہر بھائی ون میں جان ست کیا لک ہے بھائی اس کا. لک چا زبردست سچ میں. چلو آپ آگے آگے چلو آگے چلو آپ آگے آرام سے چلنا بھائی. گوہر بھائی دمو پت کن تھوڑا دگ سکوٹی ہند ایسے جو امس لگیا برہ کن مذاق کر رہا تھا بھائی لوگ. یہاں سے بائی پاس روڈ سٹارٹ ہوتا ہے آپ دیکھ سکتے ہو. سون مین مارکیٹ کپوارہ اوے لگان خوبصورت کیاز کہ یہ یپ جنگل اند پک قدرت ہے بھائی. اللہ کی قدرت بہت بڑی ہے. گوہر بھائی ابھی فون چلا رہا ہے یار. ڈرائیونگ کرتے سمے یار فون یوز نہیں کرنا چاہیے. تو یہ رہا ہمارا کپوارہ کا بس سٹینڈ یعنی اڑ چیز ان کپوارہ بس سٹینڈ اڑ. یہاں سے ہم لولاب کی طرف جا سکتے ہیں. کیا بھائی لولاب صحیح. گوہر بھائی ونان امن ون یپر ہیکو اس لولاب گھت کیازِ کہ ڈسٹرک کپوارس مجھ مین جائے اس جائے خلقن زیادہ چیز سہ لولاب. تو یہاں سے ہم لولاب جا سکتے ہیں بھائی لوگ. تو گائز آپ نا میرے بالوں کی حالت دیکھ سکتے ہو مستس کیا گومت. لولاب کن گھو اس تھوڑا لولاب گھن اس برو کن گیٹ ہاو. ہاں لولاب گیٹ چلو بھائی ٹھیک. لولاب یپر گھان تہ ہاو بہ لولاب گیٹ تہ. یہ بندہ نا بہت کیوٹ لگ رہا ہے. سائڈ بتراؤ سائڈ میرا ٹینشن. میں اپنی بائک کب لاؤں گا. ہاں کب لاؤں گا لیکن پیسے نہیں ہیں. بہن ہند سپورٹ ضرورت ہے. یل تھی کرو نا سپورٹ کرو یل تھی کرو نا سپورٹ. بائک کون سی چیز ہے بائک دانا یار. کاواساکی میں جو میں پہلی بائک لاؤں گا نا وہ کاواساکی ہوگی. لکھا کھوچن ونن شاید رس کن تھمت پونس جمع. تو چیک کر سکتے ہو بھائی لوگ. یہاں سے ہم لولاب جا سکتے ہیں. یہ گیٹ آپ دیکھ سکتے ہو یعنی لولا ویلی کا گیٹ ہے نا. لولا ویلی کا گیٹ. ویلکم ٹو لولاب وادی لولاب. ہاں ہماری خوبصورت جگہ کشمیر کی شان. آئیے جو لولاب نہیں آئے گا کشمیر میں وہ کہیں نہیں جائے گا. اچھا لولاب بہت اچھی جگہ ہے. کوئی اس گیس بیگی برادر تھی کیا وشلم چھونا ایستان ولاگس مز. تھی کیا چھو ونان کشر بوے زندہ باد. لائک اینڈ سبسکرائب. تم چھو تھی کران سپورٹ چینل چھو سبسکرائب کرمز کنا. چلو ٹھیک یہ ولاگ یہ صبح یہ کرو صبح چیک. ونکس ووتس بہ گھر. مے سوچ آزک ولاگ کرو یہ ایڈ گرک وچان برو کن. تو مے امید تہ آزک ولاگ پسند آمت. اگر آزک ولاگ پسند آمت میون ایف بی پیج کرزو فالو. یوٹیوب چینل کرزو ضرور سبسکرائب. ودیو میں اجازت. اللہ حافظ.